ख़वातीन और हज़रात अस्सलाम वालेकुम। आज से 76 साल पहले 13 अप्रैल 1948 को कायद-ए-आज़म ने पाक फ़िज़ाइया की रिसालपुर अकेडमी में अफसरों और एयरमैनों से खिताब करते हुए कहा, मैं आपको तलकीन करता हूँ कि सिर्फ डिसिप्लिन और ख़ुद इन्हिसारी यानी सेल्फ रिलायंस से ही रॉयल पाकिस्तान एयर फोर्स पाकिस्तान के शायान शान हो सकती है। कायद-ए-आज़म के इस फरमान की सही अक्कासी मुझे इस साल 2 जनवरी को पाक फ़िज़ाइया के एक ऑपरेशनल बेस पर होने वाली इंडक्शन और ऑपरेशनलाइजेशन सेरेमनी में शिरकत के दौरान नज़र आई। ये सेरेमनी बुनियादी तौर पर शोकेस थी पाक फ़िज़ाइया में इंडक्शन किए गए वेपन सिस्टम्स और डिफेंस एसेट्स के। इसके अलावा अपनी डॉक्यूमेंट्रीज़ के लिए रिसर्च के सिलसिले में पिछले महीनों में मुझे पाक फ़िज़ाइया के साइबर कमांड सेंटर रावलपिंडी और कराची में हाल ही में कायम किए गए नेशनल एरोस्पेस टेक्नोलॉजी पार्क्स और फ़िज़ाइया के सरगोदा बेस का विज़िट करने का भी मौका मिला। और मुझे इन विज़िट्स में ये जानकर खुशगवार हैरत हुई कि पाक फ़िज़ाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्दू के 3 साला टेन्योर में पाक फ़िज़ाइया ने 17 से 18 मुख्तलिफ वेपन सिस्टम्स ना सिर्फ इंडक्ट किए हैं बल्कि ऑपरेशनलाइज भी किए हैं, जो कि ना सिर्फ एक रिकॉर्ड है बल्कि सब कुछ हुआ मुश्किल जियोपॉलिटिकल और जियो स्ट्रेटेजिक एनवायरनमेंट के बावजूद, जिसमें अमेरिका का अफ़गानिस्तान से जल्दी में इनखला, रशिया यूक्रेन वॉर और पाकिस्तान की कमज़ोर इक़्तिसादी और सियासी सूरत हाल के पस मंज़र में, जब पाकिस्तान की रेलेवेंस इंटरनेशनल प्लेयर्स की नज़र में बहुत कम होकर रह गई थी। इन हालात के बावजूद मुझे ये सब कुछ जानकर खुशी हुई कि पाकिस्तानी कौम अपने मुल्क के दिफा के लिए पाक फ़िज़ाइया की लीडरशिप के कांधों पर जिस दर्जे तक इन्हिसार और भरोसा करती है, उसी तनासब से पाक फ़िज़ाइया ने भी इस बात को यकीनी बनाया कि उसे मॉडर्न वॉरफेयर और एरोस्पेस इंडस्ट्री में होने वाली लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, मॉडर्न कॉन्सेप्ट और करंट ट्रेंड्स के साथ चलना है, क्योंकि हम आज उस चैलेंजिंग टाइम्स में रह रहे हैं जिसमें हर लम्हे ग्लोबल और रीजनल एनवायरनमेंट बदलता रहता है। ख़ास तौर पर इस खित्ते में जियो स्ट्रेटेजिक एनवायरनमेंट बहुत जल्दी तब्दील होता है और बराह रास्त पाकिस्तान पर असरअंदाज होता है। ख़ास तौर पर स्पेस नेटवर्क्स, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, साइबर स्पेस, नैनो टेक्नोलॉजी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वजह से ट्रेडिशनल सिक्योरिटी और नेशनल डिफेंस के तमाम डायनामिक्स बदल गए हैं, जिनके मद्देनज़र पाक फ़िज़ाइया के सरबराह और उनकी टीम ने इस बात को यकीनी बनाया कि वो इन बदले हुए करैक्टर और वॉरफेयर की रोशनी में अपनी सलाहियत मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ को इस्तेमाल में लाने के साथ साथ अपना ट्रेनिंग सिस्टम और ह्यूमन रिसोर्स स्किल भी मतवातर इस तरह बढ़ाएं कि किसी दुश्मन को हमला आवर होने की हिम्मत ना हो। पाक फ़िज़ाइया की नई इंडक्शन की रोशनी में मुझे आज की डॉक्यूमेंट्री बनाने का ख्याल आया, लेकिन इसके लिए ज़रूरी था कि इस डॉक्यूमेंट्री का डेटा ऑथेंटिक हो और इस सेंसिटिव मौजू पर सबसे क्रेडिबल सोर्स से ये इन्फॉर्मेशन हासिल की जाए। जिसके बाद मेरी दरख्वास्त पर चंद महीने पहले फ़िज़ाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्दू से मेरी एक 1-on-1 तफसीली मुलाकात हुई। ये मुलाकात इस बैकड्रॉप में भी मुमकिन हुई कि पाक फ़िज़ाइया के मौजूदा सरबराह को मैं ज़ाती तौर पर तकरीबन 32 साल से जानता हूँ, और ये ताल्लुक़ 1992 में कायम हुआ जब सरगोदा में कॉम्बैट कमांडर कोर्स मुकम्मल करने के बाद मेरी पोस्टिंग बतौर स्क्वाड्रन लीडर मिराज जहाज़ों पर मुश्तमिल नंबर 7 स्क्वाड में हुई, जो उस वक्त मसरूर बेस कराची में डिप्लॉयड था, जहाँ मौजूदा चीफ फ्लाइट लेफ्टिनेंट बाबर बतौर एक नौजवान फाइटर पायलट के पोस्टेड थे। इस स्क्वाड में पोस्टिंग के दौरान हमने दिन और रात बहुत से ऑपरेशनल मिशन इकट्ठे उड़े। मैंने उन्हें एक अच्छा प्रोफेशनल पायलट, रिस्पेक्टफुल, हम्बल और दयानतदार ऑफिसर पाया। इस मुलाकात के बाद मुझे ये जानकर खुशी हुई कि फ़िज़ाइया ने पिछले चंद सालों में एक कॉम्प्रिहेंसिव स्मार्ट इंडक्शन के प्रोग्राम के तहत कटिंग एज नीश टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल करते हुए एरोस्पेस और साइबर डोमेन में मॉडर्न नॉन कॉन्टैक्ट वॉरफेयर के शोबे में बहुत तरक्की की है। ख़ास तौर पर मुल्की सतह में तैयार किए जाने वाले सिस्टम्स और वेपन्स के डोमेन में हासिल की जाने वाली पाक फ़िज़ाइया की कामयाबियाँ काबिल तारीफ़ हैं। आने वाले वक्त में होने वाली जंगें रियल टाइम इंटेलिजेंस और ऑन स्पॉट रियल टारगेटिंग के बारे में इंफॉर्मेशन पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट होगी, और ये सब कुछ मुमकिन नहीं था साइबर वॉरफेयर के बाकायदा सेटअप के बगैर। पाक फ़िज़ाइया के सरबराह ने मुझे बताया कि हुकूमत पाकिस्तान और पार्लियामेंट के अप्रूवल के बाद मुल्की लेवल पर रिकॉर्ड टाइम में नेशनल साइबर कमांड सेंटर कायम कर दिया गया है। और जब अपनी तहकीक के सिलसिले में मैंने इस सेंटर का दौरा किया तो मुझे ये जानकर खुशी हुई कि ऑपरेटर्स और इंटरप्रेटर्स, जिनमें फ्रंट लाइन फाइटर पायलट्स, इंजीनियर्स, एयर डिफेंस कंट्रोलर्स और वेपन ऑफिसर्स एक ही छत के नीचे स्टेट ऑफ द आर्ट सेटअप और फैसिलिटीज़ का इस्तेमाल करते हुए दुश्मन की नकलो हरकत पर गहरी नज़र रखे हुए हैं। पाक फ़िज़ाइया के सरबराह से इस मुलाकात और नई इंडक्शन और ऑर्गेनाइजेशन के विज़िट के बाद मुल्क की फ़िज़ाई सरहदों के बारे में मेरे एतमाद में भरपूर इजाफा हुआ।
پاک فضائیہ میں ماڈرنائزیشن کو دیکھتے ہوئے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اس خطے میں پاک فضائیہ کو 5 ڈومینز میں انڈین ایئر فورس پر سبقت حاصل ہو گئی ہے۔ نمبر 1، J-10C انڈکشن جہازوں کے بعد فرسٹ شوٹ کیپیبلٹی۔ نمبر 2، الیکٹرانک وارفیئر پلیٹ فارمز۔ نمبر 3، سائبر وارفیئر۔ نمبر 4، ہائپر میزائلز جو کہ آواز کی رفتار سے 5 سے 25 گنا زیادہ سپیڈ پر اڑتے ہیں، جس وجہ سے انہیں انٹرسیپٹ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اور نمبر 5، اکنجی شکل میں ہائی آلٹیچیوڈ لانگ انڈیورنس ان مینڈ پلیٹ فارمز، کیونکہ ایسے ان مینڈ پلیٹ فارمز ہندوستان کے پاس نہیں ہیں۔ اسی طرح 3 ایریاز میں حاصل کی گئی پروگرس بھی قابل ذکر ہے، جن میں JF-17 بلاک 3 اور اس سے ریلیٹڈ ایکسپینشن پروگرام، کلر ڈرونز اور ہیومن ریسورس ریشنلائزیشن۔ ایک اور مثبت بات یہ ہے کہ پاک فضائیہ پہلی مرتبہ کسی فائٹر جہاز کی اوور آلنگ، ایئر کرافٹ اسمبلی اور مینوفیکچرنگ سے آگے نکل کر مستقبل کے جہاز PFX کے ملکی لیول پر ڈیزائن سٹیج پر پہنچ گئی ہے، جس سے آئندہ آنے والے وقتوں میں پاکستان اپنا جہاز ڈیزائن اور مینوفیکچر کرنے کی صلاحیت حاصل کر سکے گا، کیونکہ کوئی بھی فضائیہ تیز نقل و حرکت کی وجہ سے پہچانی جاتی ہے۔ اس لیے سینٹر آف ایکسلنس فار ایئر موبلٹی اینڈ ایویشن سیفٹی سینٹر قائم کر دیا گیا ہے۔ ان ایئر موبلٹی پلیٹ فارمز میں انڈکٹ کیے گئے نئے جہازوں میں شامل ہے C-130H، ایئربس 319، بوئنگ 737، پائپر M600 اور BK-A350I۔ یہی جہاز کچھ عرصہ پہلے فلسطین کے مظلوم عوام کے لیے غازہ ریلیف آپریشنز میں بھی استعمال کیے گئے۔ انہی جہازوں میں پاکستان کی پہلی ایئر ایمبولینس بھی شامل ہے، جو سیریس مریضوں کو بغیر سٹاپ کے یورپ تک لے جا سکے گی۔ اس کے علاوہ مجھے یہ جان کر خوشی ہوئی کہ ماڈرن ریڈارز کے زمرے میں انٹیگریٹڈ ایئر ڈیفنس سسٹم کے ڈومین میں HQ-9B ہائیبرڈ خریدے جا رہے ہیں، جو کروز میزائل سے لے کر بیلسٹک میزائلز تک انٹرسیپٹ کر سکتے ہیں۔ اسی ڈومین میں HQ-16FE ایئر ڈیفنس سسٹم، پریسیشن گائیڈڈ منیشن اور بیلسٹک میزائلز کے علاوہ جہازوں کو بھی انٹرسیپٹ کر سکتا ہے۔ سینٹر آف ایکسلنس فار ان مینڈ ایریل وہیکل سسٹمز بھی قائم کر دیا گیا ہے، جس میں بیرکٹار اکنجی، TB2 اور شہپر 2 شامل ہیں۔ سوارم ڈرونز بہت مؤثر ہتھیار ہوتے ہیں، جس پہ یہ ڈرونز ٹارگٹ کو تلاش کر کے ان پر حملہ کرتے ہیں۔ لوئٹرنگ منیشن کی صلاحیت بھی متاثر کن ہے، جس کے ذریعے یہ ویپن دشمن کے علاقے میں چکر لگاتا ہے اور ٹارگٹ آئیڈینٹیفیکیشن کے بعد اس پر حملہ کرتا ہے۔ اور لانگ رینج ویکٹرز میں شامل ہیں YLC-8E، MRR اور YLC-18A، جو پاک فضائیہ کو پاکستان کی طرف فائر کیے جانے والے میزائلوں کو نہ صرف ڈیٹیکٹ، آئیڈینٹیفائی اور انٹرسیپٹ کرنے کے قابل بنائے گا، بلکہ پاکستان اور اس کی حدود سے باہر انہیں نیوٹرلائز کر سکے گا۔ ان تمام ویپنز کی ریکارڈ مدت میں انڈکشن کے بعد ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاک فضائیہ آج نیکسٹ جنریشن ایئر فورس بننے کی ٹرانزیشن میں ہے۔ موجودہ دور کے کنٹمپرری وارفیئر چیلنجز کو سامنے رکھتے ہوئے ان میں سے کئی ویپنز پاکستان میں ہی تیار کیے گئے تھے۔ پاک فضائیہ میں یہ تمام انڈکشنز اور ٹرانسفارمیشن ظاہر ہے اس وقت تک ممکن نہیں جب تک ان تمام ٹیکنالوجیز کو ہینڈل اور استعمال میں لانے کے لیے ہیومن ریسورس کی صلاحیت نہ بڑھائی جائے۔ ان بدلے حالات کی روشنی میں پاک فضائیہ کی لیڈرشپ نے نہ صرف ایک کمپریہنسو PME یعنی پروفیشنل ملٹری ایجوکیشن کے پروگرام کا آغاز کیا، جس میں ٹیکٹیکل، ٹیکنیکل اور اسٹریٹجک لیول کی ٹریننگ اور ایجوکیشن شامل کر دی گئی ہے۔ یہ PME پروگرام کسی ایک برانچ تک محدود نہیں ہے، بلکہ پاک فضائیہ کی تمام برانچز کے لیے عمل میں لایا گیا ہے۔ اس پروگرام کے تحت نہ صرف پاک فضائیہ کی ریسٹرکچرنگ کی گئی ہے، بلکہ رائٹ سائزنگ بھی کی گئی ہے، اور یہ رائٹ سائزنگ بشمول ایئر ہیڈ کوارٹرز پاک فضائیہ کے ہر شعبے میں کی گئی ہے۔ اس طرح ہیومن سکل ڈیولپمنٹ کے لیے سینٹرز آف ایکسلنس سیٹ اپ کیے گئے ہیں، جس میں اصغر خان اکیڈمی رسالپور میں جناح سینٹر آف کریکٹر اینڈ لیڈرشپ اور PF بیس مصعب سرگودا میں ایئر پاور سینٹر آف ایکسلنس قائم کر دیے گئے ہیں۔ سیلف ریلائنس یعنی ملکی سطح پر ٹیکنالوجی کی صلاحیت بڑھانے کے سلسلے میں سب سے اہم پیش رفت ہوئی ہے، جس میں نیشنل ایروسپیس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پارکس یعنی نیسٹیپ کا پاکستان کے بڑے شہروں میں قیام سر فہرست ہے، کیونکہ کہتے ہیں ایروسپیس انڈسٹری از دا مدر آف آل انڈسٹریز، اور شاید اسی سوچ کو ذہن میں رکھتے ہوئے سربراہ پاک فضائیہ نے اس نیشنل لیول پروجیکٹ کا آغاز کیا۔ مختلف شہروں میں یہ ٹیکنالوجی پارکس کے ذریعے پاکستان میں موجود انڈسٹری، انفراسٹرکچر، انٹرپرینورز اور ٹیلنٹ کو سنگل پلیٹ فارم پر اکٹھا کر دیا گیا ہے، جنہیں ریسورسز اور فری ہینڈ دے کر یہ ٹاسک دیا گیا ہے کہ وہ پاکستان کا ماڈرن ٹیکنالوجی کے شعبے میں بیرونی دنیا پر انحصار کس طرح کم سے کم کر سکتے ہیں۔ اس پروجیکٹ میں پاکستان کے دوست ممالک کا بھرپور تعاون بھی حاصل ہے۔ اسی طرح قائد اعظم کے ارشاد کی روشنی میں کامرا میں ایروسپیس ولیج کا قیام سائبر، ایویشن، اسپیس، IT اور یہاں تک
کہ ایئرکرافٹ ڈیزائن کی قابلیت حاصل کرنے کے بعد پاک فضائیہ کا دوسرے ملکوں پر اثار بتدریج کم ہوتا جائے گا۔ پاک فضائیہ کی انڈکشن اور ماڈرنائزیشن کی مختلف آرگنائزیشنز کا وزٹ کرنے کے بعد بطور ایک ریٹائرڈ BA فائٹر پائلٹ کے میں اور میرے علاوہ وہاں موجود وار ویٹرنز اور سینئر ریٹائرڈ آفیسرز پاک فضائیہ کی حالیہ انڈکشن سے بہت متاثر ہوئے۔ خواتین و حضرات، پاک فضائیہ میں انتہائی متاثر کرنے والی ماڈرنائزیشن کے بارے میں مزید حقائق اور اس کے سربراہ کو حکومت پاکستان کی طرف سے دی جانے والی حالیہ 1 سالہ ایکسٹینشن کے بارے میں ایک آبجیکٹو پرسپیکٹو جاننے کے لیے دیکھیے اس ڈاکومنٹری کی دوسری قسط۔